अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। मेरा एक सवाल है, क्या खुदा ह्यूमन फॉर्म में आ सकता है दुनिया पर और रह के गया? यानी दुनिया में आया है, आ सकता है, पहला ये सवाल है। और क्या दुनिया में रह कर गया, जैसा कि हिंदूज और क्रिश्चियंस का मानना है? अवतार का अकीदा है, यानी ये कहना कि हिंदुओं के नजदीक ये है कि भगवान स्वयं खुद प्रकट हुए इंसानी शक्ल के अंदर और ह्यूमन फॉर्म के अंदर इस दुनिया के अंदर जिंदगी गुजार के गए हैं। तो इसकी क्या हकीकत है? मसला असल में ये हुआ कि कोई भी सोसाइटी है, उसके मेजोरिटी जो लोग होते हैं, उनके यहाँ जो अकीदा या बिलीफ माना जाता है, वो ज्यादातर अनफॉर्चुनेटली उनके जो वैलिड और सेक्रेड स्क्रिप्चर्स हैं उनके साथ मैच नहीं करता। यही वजह है कि उनमें फिर बिदआत आ जाती हैं और वो अपनी ही किताबों के खिलाफ कुछ अकीदे रख लेते हैं। इसी किस्म की कुछ राय अवतार्स के बारे में एग्जैजुरेशन की है हिंदू संत और उनके गुरुओं ने और उन ज्ञानियों ने, जो वेदों को पढ़ते थे या जो उपनिषद को पढ़ते थे या जो शास्त्रों को, पुराणास वगैरह को पढ़ते थे। उनको ये लगा कि जो ऋषिज हैं या जो इवन जिनको हम प्रॉफिट्स वगैरह, यानी हमारी लैंग्वेज के अंदर जो अब्राहमिक टर्मिनोलॉजी है उसके अंदर जो प्रॉफिट्स हैं, नबी हैं, रसूल हैं, उनको उन्होंने भगवान का अवतार मानना शुरू कर दिया कि ये स्वयं वही प्रकट हुए हैं। तो आज हम इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि आया इसके अंदर हकीकत क्या है। एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं हिंदू मत के, उनका नाम है स्वामी दयानंद सरस्वती साहब। उन्होंने जो वेद हैं, जैसे 4 बड़ी वेद हैं, ऋग्वेद है, अथर्वा वेद है, यजुर्वेद है और फिर साम वेद है, ये 4 बड़ी वेदास हैं। उनके बारे में उन्होंने अपनी कमेंट्री या एक्सप्लेनेशन दी, उसको उन्होंने ऋग्वेद आदि भाषाएं भूमिका के नाम से लिखा, महर्षि स्वामी दयानंद सरस्वती साहब ने। ये आर्य समाज के बहुत बड़े स्कॉलर। इसका तर्जुमा जो है बाबू निहाल सिंह साहब ने किया है। उस तर्जुमे से मैं कुछ इक्तबासात आपके सामने रखना चाहता हूं। स्वामी दयानंद सरस्वती साहब ने ह्यूमन फॉर्म है भगवान का या परमेश्वर का या परमात्मा का या ब्रह्मा का, ईश्वर का ह्यूमन फॉर्म ले सकता है कि नहीं ले सकता, इस बारे में उनकी क्या राय है, पहले उस तरफ चलते हैं। मगर मैंने आवाज़े हक के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, गॉड वर्सेस गॉड्स, क्या एक से ज्यादा खुदा नहीं हो सकते? अगर नहीं हो सकते तो क्यों नहीं हो सकते? उसमें मैंने भगवत गीता का और वेदास में से कुछ हवाले दिए थे, जिसमें मैंने बताया था कि मोनोथिज्म जो है वो तमाम मज़ाहिब के अंदर फंडामेंटल एक बिलीफ है। बाद में करप्शन हुई है, बाद में फैब्रिकेशन हुई है, बाद में एग्जैजुरेशन हुई है, मुबालगा हुआ है, जिसका नतीजा निकला पॉलीथिज्म के अंदर, शिरक के नतीजे में। मगर बुनियादी तौर पर जो चीज है वो मोनोथिज्म है, यानी तौहीद, एक खुदा को मानना, एक अकलौते तन्हा वहदहु ला शरीक को मानना। महर्षि स्वामी दयानंद सरस्वती साहब, उन्होंने जो दिबाचा लिखा है वेद का और जिसका तर्जुमा बाबू निहाल साहब ने किया, उसमें सफा 20 के ऊपर एक चीज लिखी है। वो कहते हैं, और ये 32वां पॉइंट उन्होंने लिखा है सनातन धर्म को या वैदिक धर्म को समझने के हवाले से। वो कहते हैं आजकल एक बड़ा धोखा दिया जाता है कि वेदों में एक ईश्वर की पूजा नहीं लिखी, बल्कि कई देवताओं की पूजा या अनासर परस्ती, मखलूकात हैं उनकी इबादत में, या कई देवताओं की पूजा लिखी हुई है। यह धोखा सिर्फ लफ्ज देवता से वाक़या हुआ है, वरना वेदों में कहीं भी अनासर परस्ती या मूर्ति या देवताओं की पूजा नहीं है। इससे यह चीज पता चलती है कि अगर भगवान इंसानी शक्ल के अंदर आता तो फिर वो किसी मूर्त में आता, किसी शक्ल या किसी जिस्म में आता, तो उसकी पूजा भी हो सकती थी। मगर जब खुद वेदों के मुताबिक ना मूर्ति पूजा है, ना किसी शख्स की पूजा है, ना किसी अनासर, किसी एलिमेंट की, क्रिएटेड चीज की, मखलूक की पूजा है, तो इसका मतलब है वो उसमें है ही नहीं है। वगरना वो पूजा से मना क्यों करता? मसलन एक खुदा है, चाहे वो नजर ना आए या चाहे वो किसी इंसान की शक्ल में आए, वो अपनी पूजा से रोक सकता है? नहीं रोक सकता। मगर इसका मतलब यह है कि उसने जो मखलूक की पूजा से रोका है, उससे पता चलता है वो कभी मखलूक हुआ ही नहीं है। वगरना वो ये जरूर कहता कि ठीक है, इस मखलूक की पूजा ना करो, मगर दूसरे कुछ अवतार आएंगे उनकी तुम पूजा कर लेना। मगर वेदों के अंदर ऐसा कुछ नहीं मिलता, तौहीद ही मिलती है। इसी तरीके से जब उन्होंने सब्जेक्ट्स ऑफ वेद के ऊपर बहस की है, तो उसमें एक देवता के बारे में वो पूछता है सवाली। तो पेज 46 है, जो कि मिट चुका हुआ है, मगर ये पेज 46 है ऋग्वेद आदि भूमिका का, जो स्वामी दयानंद सरस्वती साहब आर्य समाज के बहुत बड़े ज्ञानी, गुरु और संत हैं, उन्होंने ये चीज लिखी। जो शाकिला एक देवता कौन है? जो तमाम कायनात का बनाने वाला है, कादरे मुतलक है, सबका मतलूब व माबूद है, सबको कायम रखने वाला है, मुहीते कुल, मुसब्बिबुल असबाब है, अजली हस्त मुतलक, ऐन इल्म ऐन राहत, गैर मौलूद है,
غیر مولود کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا۔ اس سے یہ چیز پتہ چلتی ہے کہ جتنے بھی اوتار ہیں ان کا کوئی نہ کوئی باپ ضرور ہے۔ کوئی ایسا اوتار نہیں یہ دکھا سکتے جس کا پتا نہ ہو اور جس کی ماتا شری نہ ہو، جن کی امی نہ ہو، ان کا ذکر ملتا ہے۔ تو غیر مولود ہو، یہ صفت انہوں نے سامنے رکھی ہے، یہ ایک گن جسے کہتے ہیں، وہی کل نو انسان کا معبود ہے۔ یہ شت پتھ برہمن کانڈ 14 پر پھاٹک 6، سوامی دیانند سرسوتی صاحب نے اس کو کوٹ کیا یہاں پر۔ جو وید میں بتائے ہوئے رستے پر چلنے والے آریہ ہوئے ہیں وہ ہمیشہ اسی ایشور کی اپاسنا یعنی عبادت کرتے ہیں، اب کرتے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے۔ پس ثابت ہوتا ہے کہ جو اسے چھوڑ کر کسی اور کو اپنا مطلوب یا معبود سمجھتا ہے وہ بالیقین آریہ نہیں ہو سکتا، یعنی ویدوں کے مطابق چلنے والا وہ نہیں ہو سکتا۔ اب بڑی مزے کی چیز یہ ہے کہ اس کی آخری لائن آپ پڑھیں تو ہو بہو قرآن میں بھی یہ چیز لکھی ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں، آخری 2 لائنوں سے میں پڑھتا ہوں، اور ادھر اسے چھوڑ کر کسی دوسرے دیوتا کی اپاسنا کرتا ہے وہ کچھ نہیں جانتا، عالموں کے درمیان ایسا شخص بمنزلہ حیوان ہے، یعنی جو اس ایشور کی، اس پرمیشور کی، اس بھگوان کی اپاسنا چھوڑ کر کسی دوسرے دیوتا کی اپاسنا کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، اسکالرز کے نزدیک یعنی ویدانتیوں کے نزدیک، گیانیوں کے نزدیک وہ شخص جو ہے وہ انسان نہیں ہے، حیوان ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ قرآن کے اندر بھی دوستو اللہ تبارک و اللہ تعالیٰ کی ذات نے کہا کہ جو اللہ کو جان کر دلیلوں کو سامنے رکھ کر اس کو نہیں مانتے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ پہلے کہا اولئک کالانعام، وہ چھپائے ہیں، مگر بعد میں کہا ان سے بھی بدتر۔ تو وید کے اندر بھی اسی قسم کی تعلیم آپ کو، یا گیانیوں کے نزدیک بھی اسی قسم کی تعلیم آپ کو ملتی ہے۔ اچھا، اب کیا وہ ہیومن فارم اختیار کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ آئیں ہم ستیارت پرکاش سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس میں ایک سوال ان سے کیا جاتا ہے، جو دیوتا ہیں ان کے بارے میں بتائیں کہ وہ مجسم ہیں یا غیر مجسم ہیں۔ اس میں وہ بتاتے ہیں کہ بڑے بڑے جو دیوتا ہیں نا، اچھا دیوتاؤں کے بارے میں یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ کوئی بھگوان ہے یا یہ کوئی ایسی چیز ہے کہ جو ان کے خدا ہیں، نہیں۔ دیوتا کے بارے میں اگر آپ نے سمجھنا ہے تو ستیارت پرکاش کا یہ جو بھومکا ہے نا، رگ وید آدی بھومکا، اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ انہوں نے اس میں بتایا کہ دیوتا یا دیو کسے کہتے ہیں؟ سنسکرت زبان کے اندر ایسی چیز جس کا فائدہ ہو، جس سے معاشرے کے اندر کوئی اچھی چیز ہو سکے، اس کو کہتے تھے دیو۔ تو اس سے نکلا ہے دیوتا، یعنی کوئی ایسا شخص یا ایسی چیز یا ایسی ذات یا ایسا آبجیکٹ یا ایسی مخلوق جس سے آپ فائدہ حاصل کر سکیں۔ مثال کے طور پر یہ اگنی کو بھی دیوتا کہتے ہیں۔ بعض اوقات ہم لوگ جو مسلمان ہیں ان کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ یہ لوگ شاید آگ کی پوجا کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مبالغہ رائی کر کے یا وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ اگنی پوجا کرنا شروع ہو گئے ہیں، مگر وید میں جو اگنی کی اہمیت بیان کی گئی تھی وہ اس کے دیوتا ہونے کی وجہ سے تھی۔ مثال کے طور پر آگ سے آپ کھانا پکاتے ہیں، آگ سے پرانے وقت کے اندر سرجری کی جاتی تھی، زخم جو ہے اس کو سلا جاتا تھا، آگ سے آپ گرمائش حاصل کرتے ہیں، آگ کے ذریعے آپ لکڑیاں جلاتے ہیں، آگ کے ذریعے آپ لوہا آئرن کو میلٹ کرتے ہیں اور اس سے تلواریں، تیر یا مختلف چیزیں بنتی تھی، آگ کے ذریعے روشنی حاصل کی جاتی تھی۔ پرانے وقتوں کے اندر لائٹ نہیں تھی تو اس وقت آگ سے دیا جلایا جاتا تھا یا آگ سے مشعل جلائی جاتی تھی، ٹھیک ہے، تو اس سے رستہ لیا جاتا تھا۔ اسی طریقے سے آگ جلی ہوتی تھی تو جو جنگلی جانور ہیں جو نقصان پہنچا سکتے ہیں وہ آپ کے پاس نہیں آتے، تو آگ سے مختلف فائدے حاصل ہوتے تھے۔ تو انہوں نے آگ کے ادب اور احترام میں، چونکہ وہ اس کو دیوتا سمجھتے تھے کہ اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے، انہوں نے اس کا احترام کرنا شروع کر دیا۔ نسل بعد نسل، جنریشن آفٹر جنریشن، گریجولی وہ لوگ اس کی پوجا میں پڑ گئے، اور یہی ابراہمک ریلیجنز کے اندر بھی ہوا ہے، یعنی جہاں بھی ادب اور احترام کرنے کا کہا گیا وہاں غلو ہو گیا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بار بار اہل کتاب کو کہا، یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں جو جنون چیز تھی اس میں غلو نہ کرو، یعنی تمہیں ایک حقیقت دی گئی تھی، تم نے اس میں غلو کر لیا، اس کو حقیقت تک رکھو، جو حقیقت جتنی چیز ہے اس کو اتنا رکھو۔ تو اسی طرح سناتن دھرم کے اندر بھی یا ویدانتیوں کے ہاں بھی، جو وید کے پڑھنے یا وید کے ماننے والے ہیں، ان کے ہاں بھی جو اگنی ہے اس کا احترام اور ادب ہوتا تھا، نہ کہ اس کی پوجا ہوتی تھی۔ اچھا، پوجا کے ورڈ کو بھی پھر سوامی دیانند سرسوتی صاحب نے ڈیفرنٹ طریقے سے بیان کیا ہے، مگر میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، اس کے لیے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں یا کوئی اور کسی دن ٹاپک اس کا ڈسکس کر لیں گے۔ ابھی ہم دیکھ لیں گے ہیومن فارم میں وہ آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا، تو اس چیز کو انہوں نے ڈسکس کیا یہاں۔ اب آپ دیکھیں، وہ کہتے ہیں دیوتا جو ہیں وہ 2 قسم کے ہوتے ہیں، مجسم اور غیر مجسم۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 5 ایسے دیوتا ہیں جن کی پوجا ہر انسان پر واجب ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں 5 ہیں بڑے، 1 ماں،
मदर, बाप, आचार्य यानी उस्ताद, और अतिथि यानी घर आया हुआ साधु, कोई बुजुर्ग मुसाफिर आ गया, या कोई मेहमान को देवता समझो। ये चार हो गए। ये चार हैं जो मुजस्सम थे, यानी जिनके पास बॉडी थी। मगर पांचवा ऐसा है जो कि गैर मुजस्सम है। ये है वो भगवान या वो परात्मा या ब्रह्म या परमेश्वर या ईश्वर कि जिसकी उपासना सिर्फ और सिर्फ की जाती है, जो मुजस्सम नहीं हो सकता। यहां लिखा है ब्रह्म बिल्कुल गैर मुजस्सम है। अब इसी चीज को डिटेल के अंदर सत्यार्थ प्रकाश के 7वें समलास में, यानी 7वें चैप्टर के अंदर या 7वें बाब कहना चाहिए, उन्होंने इस चीज को बयान किया पेज 334 के अंदर। 15वां सवाल उनके सामने रखा गया, ईश्वर मुजस्सम है या गैर मुजस्सम? इस पर वो कहते हैं गैर मुजस्सम है, क्योंकि अगर मुजस्सम होता तो मोहित ना होता। अगर मोहित ना होता तो अलीम कुल होने की सिफतें भी ईश्वर की तरफ मंसूब ना हो सकती। मोहित का मतलब है कि सबको समेटे हुए, क्योंकि महदूद चीज में सिफात, फेल और आदात भी महदूद रहते हैं। नेज सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास, नक्से अमराज और कतौ बुरीद वगैरह से आजाद नहीं हो सकता था। बाई वजह तहकीक यही है कि ईश्वर गैर मुजस्सम है। अगर मुजस्सम होवे तो उसके नाक, कान, आंख वगैरह आज़ा का बनाने वाला कोई दूसरा होना चाहिए। यह बहुत बड़ा एतराज था। अब आगे उन्होंने कहा कि कुछ हिंदू जो है ना, वो इस पर यह एतराज कर सकते हैं कि अगर इस मौके पर कोई ये कहे कि ईश्वर ने अपनी ख्वाहिश से खुद ब खुद अपना जिस्म बना लिया है, तो भी यही बात साबित हुई कि जिस्म बनने के पहले गैर मुजस्सम था। इसलिए परमात्मा कभी जिस्म इख्तियार नहीं करता। इससे साफ पता चलता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती साहब और उपनिषदों के बकौल और वेद के नॉलेज के बकौल खुदा जो है या ईश्वर जो है वो कभी भी मुजस्सम नहीं हो सकता। तो ये कहना कि वो ह्यूमन फॉर्म के अंदर आया था, ये खुद वेदास के खिलाफ है। तो हिंदू तो बिल्कुल भी ये नहीं कह सकते। बाकी रही बाइबल की बात, तो बाइबल में किसी जगह पर भी नहीं लिखा कि खुदा खुद जिस्म इख्तियार करके आ गया है। अगर ऐसा होता तो ईसा अलैहिस्सलाम ये कहते कि आई एम द गॉड, मैं खुदा हूं, या वो कहते वर्शिप मी, मेरी इबादत करो। जैसा कि मैंने पहले आपको कहा कि कैसा मुमकिन है कि खुदा ये खुद कह रहा है कि आप जनाब पूजा करें, और जब वो इंसानी शक्ल के अंदर खुद आता है तो कहता है पूजा ना करें, मेरी पूजा ना करें। ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया। तो इसीलिए ये पॉसिबल नहीं है।